आफ्ताब है। बाहर से भी कुछ लोग आए हैं, हमारे इश्तियाक चौधरी साहब दाइस पर जलवा अफरोज़ है, तमाम आप लोग जो अपना कीमती वक्त यहाँ पर दिया आपने। मैं स्कूल की जानिब से मोहम्मद वकील साहब की जानिब से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। आइए, हमारी फहरिस्त में अब सिर्फ 2 शायर हैं, जनाब कैफ काकोरवी साहब जो अपनी तगज़ुल भरी गज़ल के लिए, अपनी शायरी के लिए अपनी अलग पहचान रखते हैं। सरज़मीन गवंडी से उनका ताल्लुक़ है। मैं बहुत अदब से उनसे गुजारिश करता हूँ कि वो आए, अपने कलाम से नवाज़ें, पुरज़ोर तालियों से उनका इस्तक़बाल करें। हज़रात, पहले आज़ादी के मतवालों के लिए मैं 2 बंद पेश कर रहा हूँ। मतलब देश के माथे पे अपने न कभी आए चिकन, देश के माथे पे अपने न कभी आए चिकन, ये मेरा प्यारा वतन, प्यारा वतन, प्यारा वतन, ये मेरा प्यारा वतन, ये मेरा प्यारा वतन। समाअत फरमाए वकील खान साहब और दीगर हज़रात। ये बंद जैसे बहता है, जैसे लहराता हुआ बहता है गंगा का ये जल, जैसे लहराता हुआ बहता है गंगा का ये जल, मुस्कुराता है लबे जमुना पे ये ताजमहल। देखो तहजीब है भारत की मेरे गंगो जमन, ये मेरा प्यारा वतन, प्यारा वतन, प्यारा वतन, ये मेरा प्यारा वतन। और ये भी बन समर्पण है कि गुरु नानक की ये गौतम की कन्हैया की जमीन, गुरु नानक की ये गौतम की कन्हैया की जमीन, कभी महबूबे इलाही की ये ख्वाजा की जमीन, गांधी नेहरू का ये, इंदिरा का ये, राजू का चमन, ये मेरा प्यारा वतन, ये मेरा प्यारा वतन, ये मेरा प्यारा वतन। और 2-3 शेर मैंने यहाँ के लिए, आज के लिए जी कहे थे, वो समाज फरमा लें। उसके बाद मैं छोटी सी गजल पढ़ूँ। जी जी बताओ। हाँ, इरशाद पढ़ें। आप पैदा होने से पहले इजाजत लेके आए थे। अब तो आखिरी वक्त चल रहा है, अभी भी इजाजत लेना पड़ेगी। नहीं, उस वक्त में जरूरत नहीं पड़ेगी इंशाल्लाह। जी शायद समाज फरमाए। बस चंद 2-3 शेर सुन लीजिए जी, तो मैंने यही के लिए खास तौर से आते आते कहे हैं, और सुबह से इसी काम में मैं लगा हुआ था। समाज फरमाए। आज़ादी का दिन आया है, हम तो जश्न मनाएंगे। वाह वाह।
آزادی کا دن آیا ہے ہم تو جشن منائیں گے، آزادی کا دن آیا ہے ہم تو جشن منائیں گے، نفرت سے جو بھی دیکھے گا اس کو مار بھگائیں گے، نفرت سے جو بھی دیکھے گا اس کو مار لگائیں گے، اسکولی بچے ہیں کہتے بھارت دیش ہمارا ہے، کیا بات، اسکولی بچے ہیں کہتے پیارا دیش ہمارا ہے، پڑھ لکھ کر ہم بھارت واسی ہندوستان سجائیں گے، پڑھ لکھ کر ہم بھارت واسی ہندوستان سجائیں گے، وکیل خان صدام خان اور بیگی شبانہ میں دم ہے، وکیل خان صدام خان اور بیگی شبانہ میں دم ہے، دشمن یہاں کوئی آیا تو اس کو مزہ چکھائیں گے، دشمن یہاں کوئی آیا تو اس کو مزہ چکھائیں گے، اصل میں کیا بات ہے، اصل کی بات میں بتاؤں، یہ وکیل خان میرے بہت چہیتے لیڈر کہوں یا نیتا کہوں یا اس وقت چیئرمین بھی کے اسکول کے ہیں الحمدللہ، اور بہت مہان آدمی، میرے بہت پرانے تعلقات ہیں، میں نے جب ان کا نام دیکھا تو میں بھاگتا آیا، بارش ہو رہی تھی ہلکی ہلکی، میں چلا آیا، اور اللہ کا شکر ہے صحیح سلامت آ گیا، میں آپ لوگوں کی دعائیں تھی جو آ گیا، ورنہ ویسے وکیل یقین مانیے کہ میری طبیعت کافی دنوں سے خراب چل رہی، بچہ سکون ہمارا دوست بچہ ہے ہمارے فرمائے، یہ بھی شہر چین ہو یا ہو پاکستان، چین ہو یا ہو پاکستان یا کوئی ہمارا ہو دشمن، چین ہو یا ہو پاکستان یا کوئی ہمارا ہو دشمن، ہم سے گر ٹکرائے گا تو اس کو دھول چٹائیں گے، ہم سے گر ٹکرائے گا تو اس کو دھول چٹائیں گے، ہندو مسلم نے لہرایا ترنگا دھرتی پر، جی ارشاد، ہندو مسلم نے لہرایا ترنگا دھرتی پر، چڑھ کے ہمالیہ کی چوٹی پر جھنڈا کیف لگائیں گے، واہ واہ واہ، حاضرین، جناب کیف کاکوری صاحب وطن کے تئیں اپنا جذبہ پیش کر رہے تھے، وہ غزل کے بھی بہت اچھے شاعر ہیں، لیکن ان کی اچھائیوں میں ایک اچھائی یہ ہے کہ وہ وقت کا بھی خیال رکھتے ہیں، آپ کا بھی وقت کا خیال رکھا۔